खान साहब अगर कानूनी मामलात देख लें तो खान साहब की आज या कल ही रिहाई हो जाएगी। ये हुकूमत शहबाज सरकार जो है ये 2 महीने की मेहमान है। खान साहब ने एक बात कही है कि मैं इन सब का कबर एक साथ को दूंगा। मंसूर अली खान, हाँ, मंसूर अली खान बेचारे को तो अभी वो और कुछ मिल नहीं रहा है। वो ऐसी ऐसी खबरें झूठ फैला रहा है कि उसका ना आता होता है और ना पता होता है। शहबाज सरकार ने हमेशा वो काम किया है जो उनको फ़ायदा हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़ में मौजूद हूं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जहां पर हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट ILF फ़तीउल्लाह बरकी साहब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील भी हैं, रहनुमा भी हैं। आइए उनसे बात करते हैं लेटेस्ट अपडेट्स के हवाले से, खान साहब के केसेस के हवाले से, और कब तक वो खान साहब को जेल से बाहर आता देख रहे हैं। आइए उनसे बात करते हैं हमारे साथ। जी, हमारे पास कप्तान की टीम के एक एक्सपर्ट खिलाड़ी जो यकीनी तौर पर जिन पे इमरान खान साहब ने बज़ाते खुद कहा कि मुझे आप पर फ़ख्र है, वो हमारे साथ मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद हैं। उनसे हम बात करेंगे जो इस वक्त लेटेस्ट सिचुएशन है उसके हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर बताइएगा, कप्तान कब तक बाहर आ रहे हैं? जो पूरी पाकिस्तानी कौम है वो एक साल से जो है वो मुख्तलिफ लोगों से सुन सुन के थक गई है कि आज नहीं कल, आज नहीं कल, तो को फाइनल डेट दें ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खान साहब अगर कानूनी मामलात देख लें तो खान साहब की आज या कल ही रिहाई हो जाएगी। लेकिन जिस तरह उनको पकड़ के रखा हुआ है और दूसरी तरफ वो मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि आप लोग जलसा मनसूख करें, खान साहब आप ये ना कहें, खान साहब आप वो ना कहें, तो हम तो ये समझते हैं कि खान साहब आज़ाद हैं। लेकिन खान साहब बहुत जल्द बाहर आएगा। खान साहब ने अल्टीमेट उनको दिया है 2 महीने कि 2 महीने के अंदर अंदर मैं बाहर आ जाऊंगा और ये हुकूमत भी जाएगी। कल तो खान साहब ने बहुत कैटेगोरिकली कहा है कि ये हुकूमत शहबाज सरकार जो है ये 2 महीने की मेहमान है। इंशाल्लाह खान साहब बाहर आएंगे और खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान की कुर्सी पे इंशाल्लाह बहुत जल्द बराजमान होंगे। तो ये बताइएगा कि हुकूमत एक तरफ अडियाला जेल में बैठे शख्स से इतनी खौफज़दा है कि उनके तरले किए जाते हैं, उनको मुख्तलिफ रिपोर्टें पेश की जाती हैं कि जलसा मनसूख कर दें, लेकिन जलसा मनसूख होने के बाद जो यही हुकूमत है ये मुख्तलिफ प्रोपेगेंडा शुरू कर देती है, यानी कोई एक रुख नज़र नहीं आ रहा। देखें, शहबाज सरकार तो प्रीवियस 30 साल से इनकी यही ड्रामेबाजी चल रही है। वो इनके देख लें कि जब इनकी प्रॉपर्टी निकल आती है तो उनका बेटा कहता है कि ये मेरी नहीं है, उनके वालिद कहते हैं कि वो हमारा नहीं है, उनकी नानी खुद कहती है मरियम नानी कि ये मेरी नहीं है, और फिर बाद में असेंबली फ्लोर में शहबाज शरीफ कहते हैं कि इनसे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। फिर उसी असेंबली फ्लोर में शहबाज शरीफ कहता है कि इससे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। फिर कतरी ख़त आ जाता है। पूरी उम्र इन्होंने इस ड्रामेबाजी में गुजारी है, अभी भी वो ये ड्रामेबाजी करते हैं। एक तरफ वो मिन्नतें तरले करते हैं, दूसरी तरफ ये कहते हैं कि इस तरह है या उस तरह है। लेकिन खान साहब ने एक बात कही है कि मैं इन सब का कबर एक साथ को दूंगा, और इंशाल्लाह वो वक़्त बहुत नज़दीक है। इंशाल्लाह ये सब दफन होने वाले हैं और मुल्क में इंशाल्लाह हकीकी आज़ादी आएगी और ये इम्पोर्टेड सरकार और ये चोर माफिया ये सब भागेंगे इंशाल्लाह। मंसूर अली खान की तरफ से जो कुछ चीज़ें कोर्ट की गई कि इमरान खान साहब ने जेलर से ये कहा वो कहा कि जी मुझे वो मेरी वीडियो बनाना, और जो आपने सुनी होगी यकीनी तौर पर कि मुझे जब फांसी देना, वीडियो बनाना, फलां करना, इसमें कितनी सदाकत है, या ये अपने पास एक स्टोरी सुना रहे थे? नहीं, मंसूर अली शाह तो अभी लगे हुए हैं। मंसूर अली खान, हाँ, मंसूर अली खान बेचारे को तो अभी वो और कुछ मिल नहीं रहा है। वो ऐसी ऐसी खबरें झूठ फैला रहा है कि उसका ना आता होता है और ना पता होता है। मंसूर अली खान जो हैं उनका किरदार और रवैया पूरे कौम के सामने आया है कि वो किस तरह बातें करता है। वो तो खुद कभी अडियाला जेल का मुंह ही नहीं देखा है, तो वो खान साहब की अंदर की बात है। हाँ, जिस तरह वो बातें कर रहा है हमें लग ये रहा है कि उसको और भी बहुत सारी चीज़ें पता होगी अगर वो इस तरह बातें कर रहा है। लेकिन हमने खान साहब को जेल के अंदर जिस रोब और दबदबे में देखा है, मंसूर अली खान वो क्यों नहीं बताता? ये बातें बताता है। इसका मतलब ये है कि सबसे बड़ा टाउट और जासूस ये है, सब कुछ कर ये रहा है, और ये जासूसी मुल्क के लिए खान को जितने भी लाहक खतरात हैं फिर वो भी इनसे वाकिफ है, वो भी बताए। इस तरह टाउटिज्म सहाफत जो है ये सहाफत की बदनामी है। हमें शर्म आती है ऐसे सहाफत, और फिर कहते भी हैं कि सहाफत आज़ाद है। हमें पता है कि वो किसकी इशारों पे नाच रहा है।
ایک چینل کے آنر کو اٹھایا جاتا ہے، پہلے ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جاتا ہے، پنجاب کے اندر جتنی درندگی شفافیت ہوئی نگران گورنمنٹ میں آپ کے سامنے ہے، بندے بھی غائب ہوئے، اس کے بعد ان کو وزیر داخلہ بنا دیا جاتا ہے، پھر چیئرمین پی سی بی۔ تو آج جو کرکٹ کا حال ہے، 40 سالہ ہسٹری میں پاکستان پہلی بار جو بنگلہ دیش سے ہارا ہے ٹیسٹ میچ 10 وکٹوں سے، تو محسن نقوی صاحب کی اس قابلیت پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، محسن نقوی کی قابلیت پہ تو ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ اس کی قابلیت یہ ہے کہ وہ اپنی صحافت کرے، اس کا حکومت سے کیا کام ہے، اس کی سرکار سے کیا کام ہے؟ وہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ صرف ایک کٹ پتلی ہے، وہ کسی کے حکم پر وہ سب کچھ کر رہا ہے۔ باقی رہ گئی ہے پی سی بی، جو حالت اس نے بنائی ہے، یقیناً اگر اس میں شرم ہونی چاہیے، اور اگر شرم ہے تو وہ خود ہی استعفیٰ دے دیں اور کرکٹ کو آزاد کر لیں جس طرح پہلے آزاد تھی۔ لیکن یہ لوگ صرف اپنے مفادات کے لیے لگے ہوئے ہیں، ساری عمر نے اپنی مفادات کا سوچا ہے، نہ ملک کا سوچا ہے، نہ ملک عوام کا سوچا ہے۔ ہم یہ کہیں گے کہ خدا را ملک کا سوچیں، وطن کا سوچیں، اپنے عوام کا سوچیں، بس کریں، بہت ہو گیا ہے، اب ہر ایک چیز کی حد ہوتی ہے۔ لیکن اگین ہی میں کہوں گا کہ مجھے افسوس ہے ان باتوں پر۔ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کے پریمسز میں کھڑے ہیں، تو جس طرح سے قاضی فیض صاحب کا نوٹیفیکیشن 90 دن پہلے کر دیا گیا تھا، لیکن منصور علی شاہ صاحب جو ہیں ان کا اس وقت نوٹیفیکیشن نہیں ہوا، اور کل خواجہ آصف نے ایک پروگرام میں یہ بھی کہا، منصور علی خان کے پروگرام میں انہوں نے کہا کہ میں آپ کی طرف سے یہ ٹکر چلا دوں کہ منصور علی شاہ صاحب اگلے چیف جسٹس ہوں گے۔ انہوں نے کہا ابھی 2 مہینے رہتے ہیں، ابھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ گورنمنٹ جو اس وقت موجودہ ہے وہ کیا چاہ رہی ہے، کیا مقاصد ہیں ان کے؟ دیکھیں، شہباز سرکار نے ہمیشہ وہ کام کیا ہے جو ان کو فائدہ ہو۔ اگر آج تک انہوں نے کوئی بھی بل پاس کیا ہے تو وہ اپنی مفادات کے لیے پاس کیا ہے۔ اس نے الیکشن کمیشن میں اگر کوئی ترامیم کیے ہیں تو اپنے مفادات کے لیے کیا ہے۔ وہ لاہور ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں اگر کوئی ترامیم کرتی ہیں تو وہ بھی اپنے لیے کرتے ہیں۔ لیکن مجھے ان پہ افسوس نہیں ہے، کیونکہ ان کے کردار اور ان کے رویے اور ان کے کرتوت پریویس 30 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ نون لیگ کے کرتوت کیا ہیں، اور خواجہ آصف کی کریڈیبلٹی کیا ہے کہ وہ ہماری عثمان ڈار کی والدہ سے ہار چکا ہے، لیکن پھر بھی بیچارہ بیٹھا ہوا ہے۔ 2018 کی الیکشن میں خود یہ ایڈمٹ کر رہا تھا کہ میں ہار گیا تھا، میں نے کس کو کال کی تو راتوں رات۔ اس بار بھی اس کی یہ حالت ہے، اس کی اپنی یہ کریڈیبلٹی ہے، اور وہ بات کرتا ہے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پہ۔ مجھے افسوس آتا ہے ان کے کردار پر، لیکن بڑی بات یہ ہے کہ بطور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جس طرح وہ رول آف لا کے لیے، آئین کے لیے، ہم نے دیکھا اسی کورٹ میں ہم پیش ہوتے تھے جب یہاں پہ جسٹس عمر عطا بندیال ہوتے تھے، تو اس کے سامنے کئی بار آنکھیں دکھا کر کے نہیں، قائن یہ نہیں کہتا، آئین وہ کہتا ہے۔ ایک بار تو وہ بینچ سے بھی اٹھ گیا تھا کہ نہیں، میں نے اس بینچ میں اس طرح نہیں بیٹھنا۔ اور ہم نے پھر قاضی کو یہ بھی دیکھا کہ وہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں اسمبلی میں بھی گیا، وہاں پہ بھی اس نے تقریر کی، اور آئین کے لیے، رول آف لا کے لیے، قانون کی بالادستی کے لیے اس نے بڑی لمبی تقریر بھی کی۔ اگر وہ آئین کے لیے کام کر رہا ہے یا آئین پہ اپنے آپ کو عمل پیرا کرنا چاہتا ہے، تو میں ان کو استدعا کروں گا کہ آپ اپنے آپ سے اتنا چھوٹا نہ بنائیں کہ لوگ آپ سے نفرت کر رہے ہیں۔ اب جس انداز میں لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں، اس کو چاہیے کہ وہ ان ساری چیزوں کو دیکھے، آبزرو کرے۔ آئین، قانون یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کو 88 دن پہلے آپ کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے اور وہ بھی سینیورٹی بیس پہ ہوا ہے، تو ہم یہ چاہتے ہیں اور یہ اعلان کرتے ہیں اور یہ استدعا کرتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ کا بھی نوٹیفیکیشن ہونا چاہیے، ان کے لیے نہیں، رول آف لا کے لیے، ملک کے لیے۔ اگر نہیں ہو رہا، باقی ہم خواجہ آصف کی بیان پہ اور کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن ان کی دنیں بہت کم ہیں، انشاءاللہ یہ سب دوبارہ بیمار ہونے والے ہیں اور یہ لندن مانگنے والے ہیں۔